हयाओं को जब अल्लाह पकड़ता है अगली पिछली बराबर कर देता है। मेरे भाइयों, आज का सारा मुआशरा वो बेहयाई की तरफ सरक रहा है। अगर हमने तौबा न की और इसी तरह हमारे घरों में केबल चलते रहे और ये नंगे नाच चलते रहे तो इंतजार करो कौम लूत की कड़क का और उनके पत्थरों का और उनके अजाब की बारिश का। अगर तौबा न की तो कोई दुनिया की ताकत नहीं जो हमें अल्लाह पाक के अजाब से बचा सके। अगर ये मौसीकी की तानें इसी तरह बिखरती रहीं और औरतें इसी तरह उरिया होकर बाजारों की जीनत बनती रहीं और ये नौजवान इसी तरह नाचते थिरकते रहे और गाने पे सर धुनते रहे और सूद की इमारतें बुलंदो बाला बनती गईं और हराम की कमाइयां चलती गईं और मजलूम की हाय हाय बढ़ती गई और जालिम का नशा बढ़ता गया, तो वो दिन दूर नहीं है कि जब इन पर भी कौमें आग के कोड़े बरस न जाएं और कौमें लूत की बिजलियां कड़क न जाएं और उनके पत्थर बरस न जाएं कि हमारा मामला जल्दी में आता है, हम पहले पकड़े जाते हैं, हम पहले पकड़े जाते हैं। और ये मेरा अल्लाह सुन रहा है, मैं उसी के दावे पे ये बात कर रहा हूँ कि सारी दुनिया के बातिल पर भी अल्लाह का हाथ पड़ चुका है, अल्लाह का हाथ पड़ चुका है। ये मुआशरा बेहयाई के हुदूद पर आ चुका है। ये मुआशरे से सूर शर्माता है। दुनिया का बेहया तरीन जानवर भी आज उन इंसानों से शर्मा रहा है, शैतान भी उनसे शर्मा रहा है। वो बेहयाई की हुदूद से आगे जा चुके हैं, वो इंसानियत की चादर उतार चुके हैं। वो इंसान नहीं है, वो जानवर भी नहीं है, वो जानवरों से भी बदतर हैं। ये जमीन पर बोझ हैं। एटमी ताकत होना अल्लाह को ललकार नहीं सकता, एटमी ताकत होना अल्लाह को डरा नहीं सकता। कायनात के इंसानों का खून कर देना उन्हें अल्लाह के दरबार में कोई कवि नहीं बना सकता। अनकरीब अल्लाह का हाथ पड़ने वाला है, वो पकड़ के दिखाएगा। वकज़ालिका अख़्ज़ु रब्बिका इज़ा अख़ज़ल क़ुरा वहिय ज़ालिमा इन्न अख़्ज़हु अलीमुन शदीद। अल्लाह ताला बेहयाओं को मोहलत नहीं देता, अल्लाह ताला बेगैरतों को मोहलत नहीं देता। अल्लाह ताला इनकी रस्सी खींचेगा, इनकी जमीनें टूटेंगी, इनकी इमारतें फलकबोस वो सजदे में गिरेंगी और ये निजाम अल्लाह मलिया मेट करेगा। और इसलिए आप मेरे घर में छिलका फेंको, फिर छिलका फेंको, फिर छिलका फेंको, फिर पत्थर फेंको, फिर एक दिन उठा के गंदगी फेंक दो तो मैं भी आस्तीने चढ़ा लूंगा। क्या समझ रखा है? मेरी शराफत से नाजायज फायदा उठाते हो, मैं कब तक तेरा बर्दाश्त करूं? तू मेरे घर को गंदा करता है। ये धरती अल्लाह की है, ये जमीन अल्लाह ने बनाई थी, अल्लाह ने बिछाई थी, ये आज भी अल्लाह की है, ये कल भी अल्लाह की रहेगी। ये फिजाएं अल्लाह की हैं, आसमान अल्लाह का है, चांद सूरज अल्लाह के हैं। यहाँ अल्लाह ताला बदमाशी को कुछ तो मोहलत देता है। आपने जमीन को जिना से गंदा किया, वो देखता रहा, सूद से गंदा किया, वो देखता रहा, मजलूमों को खून उस बहाए, वो देखता रहा, घरों को आग लगाई, वो देखता रहा, नाचना शुरू कर दिया, वो देखता रहा, घर घर में गाने बजाने और गाने बजाने के आलात आम हो गए, वो देखता रहा, रंडियां गाने वालियां मुअज़्ज़ज़ हो गईं, वो देखता रहा, फासिक फाजिर जानी शराबी वो आपके हीरो बन गए, वो देखता रहा, जालिम हुक्मरान बन गए, वो देखता रहा। आखिर ही तो उसको भी जोश आना है कि तुम होते कौन हो मेरी जमीन को गंदा करने वाले, तुम होते कौन हो मेरी जमीन को काला करने वाले, तुम होते कौन हो मेरी फिजाओं को रंडियों के गानों से भरने वाले। मैं खुद आ रहा हूँ, अतामुरुल्लाह फला तस्ताजिलूहु, जल्दी न मचाओ, मैं आ रहा हूँ। मेरे भाइयों, अल्लाह के वास्ते तौबा करो, हालात बड़े संगीन हैं। आज तौबा के सिवा कोई जाय पनाह नहीं है। जमीन और तंग होती चली जाएगी, फिजाएं और खिलाफ हो जाएंगी, जमीन भी तेवर बदल रही है, फलक भी आंखें दिखा रहा है। हमारे पास कोई आमाल नहीं जिससे अल्लाह की मदद को उतार लें, उसकी रहमत को उतार लें। हम उन कौमों के पीछे जा रहे हैं जिन पर अल्लाह का अजाब वाजिब हो चुका है, साबित हो चुका है। हमारी आंख ने ना देखा तो उसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह की पकड़ नहीं आएगी। हम कब्रों में चले गए तो उसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह पाक के निजाम न बदलेगा। अल्लाह ने जमीन को हर दफा धोया है जब गुनाहों से भरते भरते इस हद तक चली गई कि अल्लाह पाक की तरफ से हुज्जत तमाम हुई तो एक झाड़ू से जमीन को साफ कर दिया और अपने नेक बंदों की फसल से फिर जमीन को बहारों से आबाद कर दिया। बादे सबा बादे नसीम घुलने को है, कलियां खिलने को हैं, फूल महकने को है, सुबह सादिक करीब है। हमारे मुकद्दर में देखना है या नहीं है ये एक अलग मसला है, लेकिन अगर ये धरती या आसमान अल्लाह का है तो अल्लाह ताला बेहया को कभी जिंदा नहीं छोड़ेगा, कभी मोहलत न देगा। उसे अपनी धरती को पाक रखना है और पाक करके दिखाएगा। ये आपके हाथ में है।
جتنی جلدی دعوت دینا شروع کرو گے اتنی جلدی باطل کی پکڑ آ جائے گی. ایٹمی طاقت بن کے تو دیکھ لیا, ایٹمی طاقت بن کے تو دیکھ لیا, اب اللہ کے سفیر بن کے دکھا دو, اللہ کے نمائندے بن کے دکھا دو, اپنے نبی کے نائب بن کے دکھا دو. اس قرآن کو ہاتھ میں لو اور اپنے سینے سے سجاؤ, اپنی آنکھوں کو حیا کا سرما دو, اپنی آنکھوں میں حیا کا سرما لاؤ, اپنے ماتھوں کو جھومر لگاؤ سجدوں کی محراب کا. 95% نماز چھوڑ گئے, کہاں سے مدد آئے؟ 100% حرام کھانے والے بن گئے, کہاں سے مدد آئے؟ مسجدیں برباد ہو گئیں, کہاں سے مدد آئے؟ مظلوم کی ہائے ہائے عرش کو ہلا رہی ہے, مدد کہاں سے آئے؟ ہاں, تمہارے ماتھے کا جھومر تمہارے نمازوں کے سجدوں کی محرابیں ہیں. اپنے کانوں کو آشنا کرو قرآن کی موسیقی سے. تمہاری موسیقی قرآن ہے, فاحشہ عورتوں کے گانے نہیں ہیں. تمہارے قدم مسجد کو اٹھتے ہیں, رقص گاہوں کو نہیں اٹھتے. اس وجود کو پاک کرو, اللہ کے نمائندے بنو. اس کے لیے بستر ہم کوئی تبلیغی جماعت کے لیے بستر اٹھوا رہے ہیں, ہم کوئی اپنی ذات کے لیے بستر اٹھوا رہے ہیں. میں جو گلا پھاڑ رہا ہوں اس لیے کہ مجھے آپ کو بڑا خطیب بنا دیں, تو آپ اگر واہ واہ کریں گے تو اس سے مجھے کیا نفع ہے؟ میں تو پردیسی ہوں, آج ہوں کل چلا جاؤں گا. کبھی راستوں میں تنہا, کبھی ہوں ورود صحرا, میں جنوں کا ہم سفر ہوں, میرا کوئی گھر نہیں ہے. مجھے آپ کی آہ کا بھی کوئی نفع نہیں, آپ کی واہ کا بھی کوئی نفع نہیں, آپ کی تف کا بھی مجھے کوئی نقصان نہیں, اور آپ کی واہ واہ کا بھی مجھے کوئی نفع نہیں. میں تو رو رہا ہوں آپ کے سامنے کہ امت کی کشتی گرداب میں ہے, اور آپ کو کھانے کی سوجی ہوئی ہے, بچے پالنے کی سوجی ہوئی ہے. ہاں, جب ملاحی پتوار چھوڑ دے تو کشتی ڈوبے نہ تو اور کیا ہو. جس امت نے انسانیت کو راہ دکھانی تھی, انہیں کاروبار مقصد بنا لیے, انہوں نے بچے پالنا مقصد بنا لیا, انہوں نے عیاشی کو مقصد بنا لیا. کاروبار, فیکٹریاں لگانا, ملیں لگانا, سیاست کھیلنا, ناظم بن رہے, نائب ناظم بن رہے, ممبر بن رہے, اس پہ ایمان کے سودے کر رہے. کرنے والا کام چھوڑ دیا. میرے بھائیوں, اپنی حیثیت پہچانو, آپ اللہ کے رسول کے نمائندے ہیں. اس لیے ہم آپ کو گھروں سے نکلنے کی دعوت دے رہے ہیں, اس لیے بستر اٹھانے کی دعوت دے رہے ہیں. تبلیغی جماعت کا عدد بڑھ کے کیا ہو جائے گا؟ کوئی ہمیں نفع ہو جائے گا؟ نہیں. ہم نے اپنا سبق یاد کرنا ہے. سارے عالم کی انسانیت, ساری انسانیت کی رہبری آپ کے ہاتھ میں ہے. کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اللہ ہمیں کہہ رہا تم سب سے بہترین امت ہو, میں نے تمہیں گھروں سے نکال دیا ہے. اخرجت, اخرجت, اللہ خرجت کہتا, اللہ برزت کہلا, اللہ ظہرت کہتا, اللہ طلعت کہتا. اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ اخرجت, اخرجت. تم چاہو یا نہ چاہو تمہیں پکڑ کے نکال دیا گیا ہے. کیوں نکالا ہے؟ للناس, لوگوں کے لیے. کیا؟ کپاس لگاؤ لوگوں کے لیے, صابن بناؤ لوگوں کے لیے, گھی بناؤ لوگوں کے لیے. یہ تو کام ہوتے ہی رہیں گے, یہ تو ضرورت کی چیزیں کرو, اس سے ہمارا رب نہیں روکتا. تمہیں اس لیے نکالا ہے تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, انہیں اللہ کی طرف بلاؤ, انہیں برائیوں سے روکو, یہ کام تمہارا ہے. ھذا بلاغ للناس, ھذا بلاغ للناس, ھذا بلاغ للناس. جاؤ خلقت میں پھیل جاؤ. یہ گھر بنانے کا وقت نہیں ہے, دنیا تو ٹوٹنے پہ آ چکی ہے. یہ بڑے بڑے محل, یہ بڑی بڑی کوٹھیاں سجانے کا وقت نہیں رہا. اب اپنی ضرورت کے کام کرو, ضرورت کے گھر بناؤ. انسانیت کو جھنجھوڑو. اگر ساری امت کو ہے, ساری امت کو باطل کے نرغے سے نکالنا ہے تو اللہ کے سفیر بن جاؤ. سفیر کے پیچھے اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے.